हेलो जी। आज हम एक और नए क्रिकेट एनालिसिस के साथ हाजिर हैं। इंग्लैंड और अफगानिस्तान का मैच हुआ है, जो कि अफगानिस्तान ने बहुत अच्छे कम्प्रिहेंसिव तरीके से विन की है, जिसके अंदर अफगानिस्तान 70 रन के मार्जिन से जीता है इंग्लैंड से। इसके अंदर हम इनकी जीत को यही कहेंगे, बहुत देर कर दी मैच आते आते, क्योंकि अगर आप देखें आईसीसी इवेंट्स के अंदर अफगानिस्तान की ये विन तो ये दूसरी विन थी टोटल 17 मैचेस के अंदर। यानी कि आज से पहले ये तकरीबन कोई एक मैच जीते हुए थे और आज इंग्लैंड से मैच जीते हैं, तो ये इनके लिए काफ़ी कॉन्फिडेंट वाली बात होगी। अब बात करते हैं अगर हम अफगानिस्तान की इनिंग्स की, तो गुरबाज और इब्राहिम जादरान ने काफ़ी अच्छी ओपनिंग पार्टनरशिप की। तकरीबन 80 रन बनाए गुरबाज ने 57 बॉल्स पे, जिसके अंदर 8 चौके और 4 छक्के शामिल थे 140 के स्ट्राइक रेट से, जो कि गुरबाज से इस तरह की इनिंग एक्सपेक्टेड भी होती है कि वो इसी तरह की इनिंग ही खेलेंगे। अगर हम उसके बाद इब्राहिम जादरान की बात कर लें तो वो ज़रा स्लो थे, लेकिन उन्होंने दूसरे एंड से विकेट रोकी हुई थी। 48 बॉल्स पे 28 रन बनाए उन्होंने 58 की स्ट्राइक रेट के साथ। लेकिन वही बात है कि उन्होंने एक एंड से विकेट रोकी हुई थी, क्योंकि अगर हम ओवरऑल बात कर लें तो जिस तरह हम लोगों ने पिछले मैचेस में भी देखा है कि जैसे ही अफगानिस्तान की फर्स्ट विकेट गिरती है तो इनके बैटिंग लाइनअप के अंदर बहुत ज़्यादा कोलैप्स आते हैं। वही हुआ था आज भी, जिसके अंदर जब इब्राहिम जादरान आउट हुए तो उसके बाद रहमत शाह भी फिर स्टंप आउट हो गए वो आदिल रशीद की बॉल पे। फिर उसके बाद कैप्टन आते हैं हशमतुल्लाह शहीदी, जिन्होंने 14 रन बनाए 36 बॉल्स पे। तो फिर उसके बाद आ जाते हैं अजमतुल्लाह, उनकी तरफ से भी यही इनिंग थी, 24 गेंदों पे 19 स्कोर। उसके बाद इकराम अली खिल आ जाते हैं, उनके विकेट कीपर बैट्समैन, जिनकी अच्छी इनिंग थी। 58 रन उन्होंने बनाए 66 बॉल्स पे। इस इनिंग्स की ज़रूरत थी क्योंकि उस टाइम पे इन्होंने 3 चौके और 2 छक्के लगाए हैं, जिसकी वजह से अफगानिस्तान की इनिंग्स दोबारा जो बिल्डअप हुई है मोहम्मद नबी से जो इनिंग एक्सपेक्टेड थी वो उन्होंने उस तरह का डिलीवर नहीं किया बैट के साथ, लेकिन वो बॉल के साथ बहुत अच्छे साबित रहे हैं। फिर उसके बाद राशिद खान ऑलराउंड परफॉर्मेंस थी उनकी, हम कह सकते हैं, क्योंकि 23 रन किए थे 22 बॉल्स पे, जो कि काफ़ी क्रूशल थे मैच के हिसाब से, क्योंकि इन्होंने भी 3 चौके लगाए थे, छक्का इन्होंने कोई नहीं लगाया, लेकिन जो इन्होंने 22 रन पर 23 रन की इनिंग के लिए वो बहुत ज़बरदस्त इनिंग थी। फिर उसके बाद अगर हम मुजीब की बात करें तो मुजीब ने भी 16 गेंदों में 28 रन बनाए, जिसके अंदर उन्होंने भी 3 चौके लगाए हैं। और अगर हम फिर उसके बाद बात कर लें नवीनुल हक की, 5 रन, फजल हक फरूकी 2 रन, यानी कि ओवरऑल गिरते पड़ते अफगानिस्तान 284 के स्कोर पे चली गई, जो कि वनडे क्रिकेट के अंदर एक अच्छा स्कोर है। अगर आप जब इतना स्कोर कर लेते हैं तो आपको फिर कॉन्फिडेंस आ जाता है कि अरे हम चेस कर सकते हैं। और अफगानिस्तान के पास दुनिया का बेहतरीन स्पिन अटैक है, और अफगानिस्तान के पास दुनिया का बेहतरीन अटैक है, जो कि सबको पता है, क्योंकि जो इनके पास मोहम्मद नबी है, राशिद खान है, मुजीब है खुद। तो ये 3 जो बॉलर्स हैं ये बहुत ज़्यादा, क्योंकि 30 ओवर तो इन्होंने कर दिए हैं इन 3 की अगर आप बात मिला लें तो। उसके बाद 2 फास्ट बॉलर या 3 फास्ट बॉलर, तो ओवरऑल अच्छा पैकेज है इनके पास स्पिन का, क्योंकि इनके पास पूरा डोमिनेट करता है इनकी स्पिन डिपार्टमेंट। कोई भी उनको स्पिन को बहुत इजीली नहीं हिट कर सकता। अगर हम इंग्लैंड की बॉलिंग साइड की बात करें तो सब ने तकरीबन काफ़ी ज़्यादा रन दिए हैं, लेकिन जो उन सब में से इकोनॉमिकल थे वो थे आदिल रशीद, 10 ओवर में 42 रन 2 विकेट, और जो उनको इकोनॉमी पड़ी है वो 4.20 की पड़ी है, जो कि काफ़ी बेहतर थी। और उसके बाद जोएल रूट ने भी ओवर की है, 4 ओवर के अंदर 19 स्कोर, उन्होंने भी 1 विकेट ली है। लियाम लिविंगस्टन ने भी काफ़ी अच्छी बॉलिंग की है, 10 ओवर में 33 रन और 1 विकेट। अगर हम विकेट्स के हिसाब से बात करें तो वो आदिल रशीद थे, लेकिन अगर हम स्कोर के हिसाब से रहें तो वो 10 ओवर के अंदर 33 रन लियाम लिविंगस्टन ने खेले हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। उसके बाद मार्क वुड महंगे रहे, 9 ओवर के अंदर 50 स्कोर, लेकिन इन्होंने भी 2 विकेट्स हासिल की। फिर उसके बाद रीस टोपली, जिन्होंने तकरीबन 8.5 ओवर की हैं और इन्होंने 52 रन खाए, लेकिन इन्होंने 1 विकेट हासिल की है। इसके अंदर से इनकी एक नो बॉल भी थी, तो ये ज़रा महंगे साबित हुए। फिर उसके बाद अगर हम बात करें क्रिस वोक्स इनके सबसे, यानी कि सबसे एक्सपेंसिव प्लेयर रहे हैं मैच के हवाले से, क्योंकि इन्होंने 4 ओवर के अंदर 41 रन दिए हैं
جس کی اکانومی میں ان کو 10.10 رنس کے وہ اکانومی کے حساب سے بات کر لیں ہم لوگ اگر انگلینڈ کی اننگز کی، تو انگلینڈ کی اننگز میں جونی بیسٹو جو کہ اچھا سٹارٹ نہیں دے پائے، 2 رنس بنائے صرف 4 بالز میں، ان کو وہ ان سوئنگنگ ڈیلیوری جو جس نے بہت زیادہ تنگ کیا ہے فضل حق فاروقی کی، جس طرح وہ پیڈ پہ لگی، اور لیکن انفارچونیٹ تھا کیونکہ وہ امپائرس کال تھی، لگ یہی رہا تھا کہ وہ باہر ہے لیکن امپائرس کال تو آؤٹ ہی گئے۔ پھر اس کے بعد آگے ڈیوڈ ملان جنہوں نے 32 رن بنائے، انگلینڈ کی طرف سے دوسرے ہائی اسکورر آپ ان کو کہہ سکتے ہیں کیونکہ انہوں نے 32 رن بنائے 39 گیندوں پہ، جس کے اندر انہوں نے 4 چوکے لگائے ہیں اور 82 کا اسٹرائک ریٹ تھا ان کا، جو کہ میچ کے حساب سے دیکھا جائے تو اچھا تھا، لیکن انفارچونیٹ یہ بھی آؤٹ ہو گئے۔ پھر اس کے بعد آپ بات کر لیں جوئل روٹ کی، 11 رن 17 بالز پہ، انہوں نے بھی 2 چوکے لگائے، لیکن ان کی وکٹ پہ مجیب الرحمان کو بہت زیادہ داد جاتی ہے کہ انہوں نے بہت اچھے طریقے سے پہلے 2 بالز بالکل اوپر بیس پہ کروائے، پھر اس کے بعد آخری بال بالکل ہی نیچے رکھا جس سے ان کی وکٹ گری۔ پھر اس کے بعد ہیری بروک نے بہت اچھی اننگ کھیلی، 66 رنز بنائے 61 بالز پہ، کافی پیشنٹ والی اننگ تھی جس کے اندر انہوں نے 7 چوکے بھی لگائے، 1 چھکا بھی لگایا 108 کے اسٹرائک ریٹ کے ساتھ۔ تو یہ چیزیں میٹر کرتی ہیں، اگر یہ اس ٹائم پہ آؤٹ نہ ہوتے ہیری بروک تو مے بھی ریزلٹس کچھ اور ہوتے، لیکن وہاں پر بھی بہت اچھی بات، کیونکہ اسپنرز آپ کو پتہ ہے آل اوور انہوں نے ڈومینیٹ کیا، راشد خان نے ان کو آؤٹ کیا تھا، سوری ہیری بروک مجیب الرحمان نے ان کو آؤٹ کیا تھا، وکٹ کیپر نے کیچ پکڑا تھا۔ پھر اس کے بعد کیپٹن جوس بٹلر جن کی اننگ کی بہت زیادہ ضرورت تھی لیکن وہ بھی کریز پہ نہیں کھڑے ہو پائے، کیونکہ نوین الحق نے بولڈ کر دیا جو کہ بالکل ہی نہ بیٹ آ رہا تھا، بالکل کچھ سمجھ نہیں آئی ان کو، اپنی تقریباً ان کے سٹمپس ایکسپوز ہو گئی تھی جس کی وجہ سے وہ بولڈ ہوئے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم مارتے ہیں لیام لیونگسٹن جو کہ 10 رن جنہوں نے بنائے 14 گیندوں میں، ایل بی ڈبلیو راشد خان کی تو پھر ہمیں کوالٹی پتہ ہے کہ وہ کس لیول کے اسپنر ہیں۔ پھر اس کے بعد سیم کرن جن کو نبی نے آؤٹ کی ہے، جنہوں نے 10 رن بنایا لیکن باؤنڈری کوئی نہیں لگائی انہوں نے۔ پھر اس کے بعد کرس ووکس 9 رن بنائے 26 گیندوں پہ، صرف 1 باؤنڈری۔ عادل رشید 20 رن بنائے انہوں نے 13 گیندوں میں 2 چوکے۔ اگر ہم بات کریں ٹیل کی تو ٹیل نے کافی اچھا کھیلا، کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو تقریباً کوئی 60-70 رن خالی ٹیل سے ہی آئے ہیں، تو اس چیز کی بھی ضرورت تھی، لیکن انفارچونیٹ ان کے جو مڈل آرڈر تھے اور جو اپر آرڈر تھا انہوں نے کوئی اتنا خاص اسکور نہیں کیا، جس کی وجہ سے ٹیل نے بھی جو 50-60 رن کی پارٹنرشپ لگائی ہے یہ بھی کوئی ان کے کام نہیں ہے۔ جو کل ملا کے اسکور جو انگلینڈ نے بنایا 215 کا ٹوٹل بنایا، جس کے اندر اگر ہم بات کریں افغانستان کی بولنگ کارڈ کی تو ایکسیپشنل پورا بولنگ کارڈ رہا ہے ان کا، کیونکہ 10 اوور کے اندر 51 رنز دیے ہیں مجیب نے اور 3 وکٹس حاصل کی ہیں، اکانومی بھی سب سے اچھی 5.10 کی رہی ہے۔ پھر اس کے بعد اگر ہم بات کریں فضل حق فاروقی کی، یہ تھوڑے مہنگے رہے ہیں 7 اوور میں 50 رن لیکن انہوں نے لی 1 وکٹ ہے۔ پھر اس کے بعد نوین الحق 6 اوور 44 رنز، انہوں نے بھی 1 وکٹ لی ہے۔ پھر اس کے بعد محمد نبی جو کہ کافی زیادہ اچھے رہے ہیں کیونکہ 6 اوور کے اندر انہوں نے 2 آؤٹ کی ہیں اور صرف 16 رنز دیے ہیں، اور ان کی اکانومی بھی 2.70 کی تھی، یعنی کہ پر اوور 3 رنز، تو یہ بھی بہت اچھی بات ہے۔ پھر اس کے بعد اگر ہم بات کر لیں راشد خان کی، تقریباً 10 اوور انہوں نے کروائے اور 37 رن، اور انہوں نے بھی 3 وکٹ لی ہیں 3.90 کی اکانومی سے۔ اگلے انالیسس کے لیے مجھے لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔